5वां पारा, 4थी सूरत, आयत नंबर 30। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वमन यफ़अल ज़ालिका उद्वानन व ज़ुल्मन फसौफ नुस्लीहि नारा व कान ज़ालिका अलल्लाहि यसीरा इन तज्तनिबू कबाइर मा तुनहौना अन्हु नुकफ्फिर अन्कुम सय्यआतिकुम व नुदखिलकुम मुदखलन करीमा वला ततमन्नौ मा फद्दलल्लाहु बिही बअदकुम अला बअद लिर्रिजालि नसीबुम मिम्मा इक्तसबू वलिन्निसाइ नसीबुम मिम्मा इक्तसब्न वस्अलुल्लाह मिन फज़लिहि इन्नल्लाह कान बिकुल्लि शैइन अलीमा वलिकुल्लिन जअलना मवालिया मिम्मा तरकल वालिदानि वल अक़रबून वल्लज़ीना अक़दत ऐमानुकुम फ़आतूहुम नसीबहुम इन्नल्लाह कान अला कुल्लि शैइन शहीदा। मोहतरमुल मकाम मोमिनीन किराम, नाज़रीन व नाज़रात, सखावतुल कुरान के नाम पर बिस्मिल्लाह से वन्नास तक दरस तफसीर कुरान मजीद की नशिस्त नंबर 92 का आगाज सूरत अन्निसा की आयत नंबर 30 से हो रहा है और आज हम इंशाअल्लाह 30 से लेकर और 39 तक 10 आयतों की तफसीर पढ़ेंगे। पहले ये समझ लें कि आयत नंबर 30 में क्या कहा जा रहा है। 30 में ये पैगाम है कि अगर तुम लोग, ये दर्स नंबर 91 में एंड हुआ था कि बाज़ लोग अपने माल के साथ दूसरों का माल मिक्स करके खा जाते हैं बातिल के साथ। इसमें थ्रेटनिंग है, धमकी है कि अगर तुम लोग उद्वानन जुल्मन, आप सब देख रहे हैं, मेक श्योर कर लें, यही आयत थी। अगर उद्वानन जुल्मन, अगर तुम लोग किसी का माल हड़प कर लोगे तो नुस्ली है नारा, हम तुम्हें जहन्नम में पहुंचा देंगे, ये धमकी है। लिहाजा आज के दर्स के बाद अगर कोई बंदा किसी का माल खाता है तो आज के दर्स को सुनकर देखकर तौबा कर ले। ये आयत नंबर 30 का पैगाम है। और अल्लाह फरमाता है वकाना ज़ालिका अलल्लाहि यसीरा। यह ना समझो कि अल्लाह को बड़ी मुश्किल है, बड़ी गवाहियां लानी पड़ेंगी, अल्लाह को FIR कटवानी पड़ेगी, अल्लाह कल बदनाम हो जाएगा, अखबारों में अल्लाह के खिलाफ आएगा कि देखो गलत फैसला कर दिया। ये काम अल्लाह के लिए आसान है, उठा के जहन्नम में फेंक दे। वो फेंकता भी रहा है, फेंकता भी रहेगा, अल्लाह के लिए ये कोई मुश्किल काम नहीं। इसके बाद की जो आयत नंबर 31 है, मैंने सन 1991 में आस्तान ज़हरा इंग्लिश टाउन में एक मजलिस पढ़ी थी, मुझे आज भी याद है। और एक सैयद है, डॉक्टर हैं, कार्डियोलॉजिस्ट है, मुझे उस सैयद के ये जुमले भी याद है, सरायकी है। तो जब मैंने ये आयत पढ़ी और तर्जुमा किया तो वो बेचारे पीछे, जैसे हम कहते हैं सरायकी वाले, ढो लगाए हुए थे ना, ढो छूट गई उनकी और कहने लगे हाय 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 हाय। तो ये अजीब, यानी अजीब आयत है। ये आयत ये है, इन तज्तनिबूना कबाइर मा तुनहौना अन्हु नुकफ्फिर अन्कुम सय्यातिकुम। बड़े बड़े गुनाहों से तुम तौबा कर लो, छोटे छोटे गुनाहों को हम माफ कर देंगे। सुभान अल्लाह, क्या कहना है इस मैसेज का। आप कोशिश तो करें ना बचने की, बाकी छोटी मोटी गलतियां हम माफ कर देंगे। हम कोई ऐसे थोड़ी के स्टिक लेके खड़े हुए। कमाल आयत है ये। नहीं, वो ये मतलब ये है कि एक बंदा, देखिए अब हम जैसे रूस सियाहों के लिए ये आयत है कि जो गुनाह ही गुनाह करते हैं, चलो अल्लाह फरमा रहा है तुम बड़े बड़े छोड़ दो, छोटों से हम बचा लेंगे।
مطلب یہ ہے کہ کچھ کوشش تو کرو نا، آؤ تو صحیح نا ہمارے، یہ نہ سمجھو کہ گناہ معاف ہی نہیں ہوں گے۔ اور پھر کہا وَنُدْخِلْكُمْ مُدْخَلًا كَرِيمًا، سبحان اللہ، ہم تمہاری دنیا کو جنت بنا دیں گے۔ دنیا میں چلو گے یوں سمجھو جنت میں جا رہے ہیں، اسی کو ہم مدخلاً کریمہ بنا دیں۔ ہاں ہاں، شاباش۔ اور اللہ رحیم ہے، کریم ہے، مہربان ہے، رؤوف ہے، نا امید نہ ہو، اصل میں تو یہ ہے۔ دیکھیں نا، پہلی آیت تھی 30 نمبر تھی، بڑی تھریٹننگ، 31 میں فوراً تھپکی دے دی۔ قرآن بھی عجیب ہے۔ وہ ہمارے نواب صاحب میرے بھائی تھے، انہوں نے کہا بس اتنا ہی تھا، نعوذ باللہ من ذالک، کہ دھمکی دیتا ہے پھر بعد میں فوراً کہتا ہے نہیں نہیں نہیں۔ تو یہ عجیب قرآن کی بیوٹی ہے کہ قرآن نا امید نہیں کرنا چاہتا، نہ انسان کو بے لگام چھوڑنا چاہتا ہے، بے مہار اونٹ کی طرح چھوڑ دے کہ جو کرتے جاؤ، نہیں، ڈانٹتا بھی ہے اللہ، پیار بھی کر لیتا ہے۔ یہ ماں باپ کیسے ڈانٹتے بھی ہیں، پیار بھی کرتے ہیں، یہ عجیب طریقہ ہے۔ اچھا، اب آ جائیے آیت نمبر جو 32 ہے، اس میں ایک اور پیغام ہے، یہ بھی بڑا عجیب پیغام، یہ ڈیفرنٹ چھوٹے چھوٹے پیغام۔ ہمارے یہاں ایک چیز ہے، دوسرے کا مال دیکھ کے للچائی ہوئی نظر سے دیکھنا، یوں ماشاءاللہ، اگر تو ماشاءاللہ کہہ دیا تو للچائی نظر ختم ہو گئی، اگر ماشاءاللہ نہیں کہا، بڑا وہ کہہ رہا ہے بھائی اس کا بہت بڑی گاڑی ہے بھائی، اللہ اس سے منع کر رہا ہے۔ تم اپنے نصیب کی بات کرو، دوسروں کے نصیب کے چکر میں مت جاؤ۔ یہ بہت بڑا پیغام ہے۔ دوسروں کے محل دیکھ کر اپنی جھونپڑی کو آگ نہ لگاؤ۔ جی، جیلسی یہی ہے، بالکل صحیح بات ہے، جیلسی کا لفظ نہیں کہا مگر ہے یہی۔ پھر اس کے بعد اگلی آیت 33 میں وراثت کا ذکر کیا ہے کہ ہم نے جو والدین چھوڑ کے مر رہا ہے، رشتہ دار چھوڑ کے مر رہا ہے، یا بیویاں چھوڑ کے مر گیا ہے، کنیزیں چھوڑ کے مر گیا، سب کے لیے ہم نے حصے وراثت میں بنا دیے ہیں۔ پہلے درس میں یاد ہوگا پورا چارٹ بانٹا تھا، ابھی بھی انشاءاللہ کسی اور چارٹ پورا بانٹ دیں گے وراثت کا، کہ وراثت کا یہ چارٹ ہے۔ شرح العلوم بھی جب پڑھائی تھی اس میں بھی چارٹ بانٹا تھا، اور پچھلے جو دورہ پڑھایا تھا جس کا درس نمبر 200 کون سا چل رہا ہے، آپ کو بتایا تھا 280 تو ہو چکا ہے، 278 کیسے ہو؟ آپ بتائیں، یاد ہے کچھ؟ آپ یاد رکھا کرے نا، نہیں لکھ لیا کرے نا، تو 278 ہے۔ کل بھی آپ دیکھیں بھول گئے تھے حافظ صاحب، آپ صاحب بہت بھول رہے ہیں آج کل، قرآن میں نہیں بھول رہے مگر قرآن سے ہٹ کے بالکل ہی بھول رہے ہیں۔ وہ ہمارے ایک حافظ صاحب تھے، حافظ اللہ داد شاہ، حافظ اللہ داد شاہ، مجھ سے انہوں نے چوانی لی ادھار، ایک ہی استاد کے ہم شاگرد تھے، وہ سینئر تھے ہم جونیئر تھے۔ حافظ اللہ داد نابینا تھے، وہ تو استاد ہمارے بھی نابینا تھے، رضا صاحب، محمد رضا، غلام رضا پنجپاڑی والے، تو وہ بھول گئے، چوانی دینے مجھے بھول گئے، تو مجھے پھر چوانی مانگی کہ کلفی گھننی ہے، کلفی لینی ہے، چوانی دو۔ میں نے کہا پہلی تو دو کہتے، وہ تو میں بھول گیا ہوں۔ میں نے کہا قرآن تو نہیں بھولتا، چوانی بھول جاتا۔ حافظ صاحب کا بھی یہی کام ہے، قرآن نہیں بھول رہے، چوانی بھول رہے۔ اچھا، تو یہ پیغام مکمل ہوا۔ اگلی جو آیت ہے یعنی آیت نمبر 34، یہ اس لیے بھی آسانی ہے کہ آپ وہ جو دو آیتیں پڑھاتا ہوں اس میں آپ پڑھ چکے ہیں تقریباً، یاد ہے نا آپ کو؟ ہاں پڑھ چکے ہیں، جو 5 منٹ کا درس ہوتا ہے اس میں پہلے پڑھا چکا ہوں، تو یہ دور لگ رہی ہے۔ الرجال قوامون علی النساء، کہ مرد عورتوں پہ حاکم ہے۔ یہ تو ماننے کی بات ہے، ماننا پڑے گا عورتوں کو بھی، میری بہنیں بیٹیاں بھی اگر سن رہی ہے تو یہ ان کو بادل ناخواستہ صحیح ماننا ضرور پڑے گا کہ مرد حاکم ہے شریعت میں، اسلام میں بالکل مرد حاکم ہوتا ہے، عورت محکوم ہوتی ہے، کنیز نہیں ہوتی مگر محکوم ضرور ہے، مرد کا حکم چلے گا۔ گھر سے نکلنے کے لیے مرد سے اجازت لینی ہوگی، بغیر اجازت کے گھر سے نہیں جا سکتی، حتیٰ کہ محفل میں کیوں نہ جا رہے ہو۔ یہ ریلیجس جو گیدرنگز ہوتی ہیں، یہ ہماری کچھ بہنیں بہت غلط ان کو پڑھاتی ہیں کہ نہیں ان میں آنے کے لیے شوہر کی اجازت نہیں، نماز جماعت اور جمعہ کے لیے اجازت ہے، تو کیا ریلیجس گیدرنگ کے لیے اجازت نہیں لینے کی ضرورت ہوگی؟
बिल्कुल इजाजत है, बिल्कुल इजाजत लेनी है। जियारत का सफर, जियारत इमाम हुसैन, कितना सफर करीब करीब वाजिब है, इजाजत लेनी है, इजाजत के बगैर नहीं जाना। नवाफिल की शाबाश, नवाफिल नमाज अल्लाह की नमाज है, उसके लिए भी इजाजत। अगर शौहर घर पे है, नवाफिल पढ़ने की वजह से शौहर की हक तलफी होगी, हुक्म है नवाफिल छोड़ दो, नफली रोजा छोड़ दो। अगर अभी शरीयत हमने क्योंकि पढ़ी नहीं ना, हमने शरीयत खुद बना ली है। तो ये एक पैगाम है। फिर उसके बाद एक और पैगाम है, वो बाद में अर्ज करेंगे, साले औरतों के बारे में, नेक औरतों के बारे में, और बुरी औरतों के बारे में हुक्म है कि उनसे बिस्तर अपने जुदा कर लो। और अगर इस्लाह भी करना चाहो कोई बात नहीं, सालिस बीच में डाल लो, खुदा न खासा जो लड़ाई झगड़े भी कभी हो जाते हैं तो सालिस डालो, क्या कहते हैं, आर्बिट्रेशन जो होती है, सालिसी, आर्बिट्रेटर डाल लो, ताकि आपका आपस में इख्तिलाफ खत्म हो जाए। फिर अल्लाह की इबादत का जिक्र है, शिरक ना करो, माँ बाप पे एहसान करो, करीबियों पर, यतीमों पर, मिस्कीनों पर, हमसायों पर, दोस्तों पर, और उन पर जो सफर में हो। फिर ये अल्लाह कह रहा है कि शोखों को अल्लाह पसंद नहीं करता, जो शोखी बखेरते फिरते हैं, बड़े माए लगाकर, गुरूर तकब्बुर से यूं सीने उठाकर फिरने वालों को अल्लाह पसंद नहीं करता। अल्लाह हम्बल लोगों को पसंद करता है, अल्लाह बखीलों को भी पसंद नहीं करता है। और जो बुखल का हुक्म देते हैं उनको भी। और रिया ना करो, शो ऑफ ना करो, दिखलावा ना करो, हमारे दिए हुए माल में से दो। और फिर अल्लाह आयत नंबर 40 में यह भी बता रहा है कि जरा बराबर अल्लाह जुल्म नहीं करता। तुम थोड़ा देते हो, अल्लाह ज्यादा बना देता है। लीजिए, ये 10 आयतें, 11 आयतें जल्दी जल्दी पढ़ लेते हैं। आयत नंबर 30, वमन यफअल ज़ालिका उद्वानम व ज़ुल्मन, और जो पैसा खाएगा मिक्स करके दूसरों का अपने माल के साथ, तादी के साथ और जुल्म के साथ, फसौफ नुस्री है नारा, थोड़ी ही देर के बाद हम उसे पहुंचा देंगे जहन्नम में। या तो दुनिया ही जहन्नम बन जाएगी, या इससे यह भी इस्तिआरा है कि वो जल्दी मर जाएगा। हाँ, किसी का माल न खाना, जल्दी मौत आ जाएगी। वकाना ज़ालिका अलल्लाहि यसीरा, अल्लाह पर यह आसान है, कोई मुश्किल काम नहीं। इन तजतनिबू कबाइरा मा तुनहौना अन्हु, सूरह निसा की आयत नंबर 31 में फरमाया, अगर तुम अवॉइड करो कबाइरा मा तुनहौना अन्हु, वो बड़े बड़े गुनाहों से जिनसे मना किया गया है, नुकफ्फिर अन्कुम सय्यातिकुम, हम तुम्हारी छोटे छोटे गुनाहों को, सगीरा गुनाहों को माफ कर देंगे, कफारा कर देंगे। वनुदखिलकुम मुदखलन करीमा, और तुम्हें मुदखल करीम में दाखिल कर देंगे, यानी जन्नत में, इज्जत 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 वाली जिंदगी में दाखिल कर देंगे। आप रिस्पेक्टेड हो जाएंगे। पहले लोग आपको बुरा भला कहते थे, आप लोग आपकी तारीफ करना शुरू हो जाएंगे। वला ततमन्नौ मा फज़लल्लाहु बिही बअदकुम अला बअदिन, और उसकी तमन्ना ना करो जो अल्लाह ने फजल किया है बाज को बाज पे, जो बरतर किया है। अब मसलन आपको अल्लाह ने पैसा मुझसे ज्यादा दिया, तो मैं उसकी तमन्ना ना करूं, मैं कहूं अल्लाह मुझे दे दे तो बिस्मिल्लाह, ना दे तो मैं इसी पर राजी हूं। तो नसीह मुराद है कि हसद ना करो, वैसे रश करने में कोई हर्ज नहीं। ये कह सकते हैं कि या अल्लाह तू इनको दे रहा है, मुझे भी अता कर। लिर्रिजाल नसीबुम मिम्मा इक्तसबू वलिन्निसाइ नसीबुम मिम्मा इक्तसबना, मर्दों के लिए वो है जो उन्होंने कमाया, औरतों के लिए वो है जो उन्होंने कमाया। इस कमाने से मुराद दुनिया भी है, आखिरत भी है। वलिन्निसाइ नसीबुम मिम्मा इक्तसबना वस्अलुल्लाह मिन फज़लिह, ये रश कहा गया। और अल्लाह से मांगो, उसके फजल से मांगो, जरूर मांगो। कहो मेरे भाई को दिया मुझे भी दे, मेरा भाई इतना अमीर है मुझे भी अमीर कर, कोई है नहीं। मगर वो जो उनको दिया है ये मुझे दे दे, ये तमन्ना ना करो। हाँ, ये तमन्ना ना करो कि मेरे भाई का जो मिलियन है उसमें से मुझे आधा दे दे,
تو اس کا مطلب یہ وہ تو پھر آپ حسد کر رہے ہیں اور چاہتے ہیں کہ اس کی کمی ہو جائے. آپ کہیں اس کو ملین دیا ہے مجھے 2 ملین دے دے, اس کو بھی ایک اور دے دے. شاباش. ان اللہ کان بکل شیء علیما, تحقیق اللہ ہر شے پہ علیم ہے. وَلِكُلٍّ جَعَلْنَا مَوَالِيَ, ہم نے ہر ایک کے لیے موالی بنائے ہیں. موالی وہ مولا, ولی, ولی کی جمع. یہ مولا وہ نہیں ہوتا, یہ ولی اللہ والا نہیں ہے, وارث, وارث بنائے. مما ترک الوالدان ہے, اس میں سے جو چھوڑ کے جائیں ماں باپ, ماں باپ چھوڑ کے جائیں, وہ اس بندے کے لیے جو ماں باپ کو چھوڑ کے جائے اس کے لیے بھی ہے. مگر یہاں مراد اس کے لیے جو ماں باپ چھوڑ گئے, آپ کے ماں باپ جو چھوڑ گئے اس کے لیے ولی مقرر کی ہے. والاقربون, اور جو قریبی رشتہ دار چھوڑ کے گئے. والذین عقدت ایمانکم, اور وہ جو چھوڑ کے گئے جن کے ساتھ عقد تھا, وہ میاں چھوڑ گیا, آقا چھوڑ گیا کنیز کے لیے. فآتوہم نصیبہم, ان کو ان کا نصیب دے دو. نصیب یعنی حصہ. ان اللہ کان علی کل شیء شہیدا, تحقیق اللہ ہر شے پر گواہ ہے, دیکھ رہا ہے. نہیں دو گے تو اللہ دیکھ رہا ہے. الرجال قوامون علی النساء بما فضل اللہ بعضهم علی بعض وبما انفقوا من اموالهم, مرد حاکم ہیں عورتوں پر. کیوں حاکم ہیں؟ بما فضل اللہ بعضهم علی بعض, یہ اللہ کا قانون ہے کہ اللہ بعض کو بعض پر فضیلت دیتا ہے. اللہ نے موسیٰ و عیسیٰ کو مثال کے طور پر یعقوب و یوسف پر فضیلت دی کہ یہ صاحب شریعت تھے. یہ اللہ ہے. تلک الرسل فضلنا بعضهم علی بعض, رسولوں کو بھی انسانوں کو بھی ایک کو ایک دوسرے پر. وبما انفقوا من اموالهم, اور اس لیے بھی اللہ نے ان کو حاکم قرار دیا ہے کہ وہ اپنے مال سے خرچ کریں. وبما انفقوا, اور مال, مردوں نے عورتوں پر اپنا مال خرچ کیا ہے. عورتیں کمانے پہ موظف نہیں ہیں, اس لیے بھی مرد افضل ہے. اب مردوں نے ایک بے وقوفی یہ سمجھ لی کہ مرد بس تو طلاق پہ حاکم ہے. نہیں, مرد حاکم اس لیے ہے, نمبر 1 اللہ نے اس کو فضیلت دی ہے, نمبر 2 وہ بیوی کا حق دیتا ہے. اگر بیوی کا حق نہیں دے رہا تو پھر تو عورتوں سے بھی بستر ہو گیا نا وہ. ہاں, یہ ضروری ہے سمجھنے کی بات. اب آج ہی ایک بلکہ شکایت آئی کسی بچی کی کہ میاں میرا باہر گلچھرے اڑا رہا ہے, مجھے کچھ نہیں دیتا. تو یہ تو پھر نامرد ہو جائیں گے. یہ مرد تھوڑی ہے. فارسی میں جو نامرد کہتے ہیں, اردو والا نہیں, فارسی میں نامرد اس کو کہتے ہیں کہ جو مردانگی پہ پورا نہ اترے, یعنی پیسہ نہ دے, غیرت نہ رکھتا ہو. ہاں, حقوق ادا رکھے. شاباش. فصال بعض کا یہ بھی ہوتا ہے کہ ہمارے فارسی والے ایک مولانا صاحب تھے, میرے کلاس فیلو تھے, بھولے سے ہیں. یہ بھی ایک بھولے سے آئے تھے نا اس دن بھی, یہ بھی بڑے بھولے سے ہیں بیچارے. ایسے ہی ایک تھے, تو وہ کہیں گئے تو انہوں نے فارسی کا نامرد کہہ دیا. انہوں نے کہا کہ ابھی بستر گول کر, تو نے مجھے نامرد کہا. بعد میں نے سمجھایا بھائی یہ نامرد سے مراد یہ ہماری اصطلاح ہوتی ہے حوضے کی, وہ فارسی کا نامرد ہے. ویسے تو ماشاءاللہ آپ مرد ہیں, 2 بیویاں ہیں آپ کی, کون کہہ رہا ہے آپ نامرد ہیں؟ اب یہ بھی کلچر کا ڈفرنس بھی بڑا عجیب ہو جاتا ہے. ہاں, ایک لفظ ہے, نام نہیں لوں گا میں, وہ گالی بنتی ہے. فارسی میں لفظ ہے, وہ گالی بنتی ہے. ایک میرے دوست ہیں آیت اللہ جنتی, وہ ملتان آئے ہوئے تھے. علامہ سید امداد حسین شیرازی کے پاس بیٹھے تھے, کسی بندے نے کہہ دیا ان کو کہ تناول فرمائیے فلاں چیز, اور وہ گالی تھی. وہ انہوں نے کھانا ہی نہیں کھایا, غصے میں اٹھ گئے. انہوں نے کہا یہ پاکستانی کیا, یہ ملتان والے گالیاں دیتے ہیں بندے کو دسترخوان کے اوپر. تو تھوڑا سمجھنا چاہیے کلچر کو ڈفرنس جو ہے. فصالحات قانتات حافظات للغیب بما حفظ اللہ, جو عورتیں نیک ہیں, قانتات جو تابعدار ہیں, قانت کہتے ہیں تابعدار کو, حافظات للغیب جو حفاظت کرتی ہیں مرد کی غیرت کی, عزت کی. غیب میں رہ کر, مرد نہیں دیکھ رہا مگر وہ آنیسٹ ہیں. یہ بہت بڑی بات ہے. ایسے مردوں کو چاہیے کہ اپنی عورتوں کا شکریہ ادا کریں, غیب میں رہ کر جو احساس کرتی ہیں مرد کی عزت کا, ناموس کو کی پاسداری کرتی ہیں. بما حفظ اللہ, جس عزت کو ناموس کو اللہ حفظ کرتا ہے, یہ حافظات للغیب ہے. واللاتی تخافون نشوزہن فعظوہن, اور وہ عورتیں جن کے بارے میں تم خوف رکھتے ہو نشوز کا, یعنی باغی ہونے کا, فعظوہن, ان باغی عورتوں کو بھی پہلے تو نصیحت کرو. واہجروہن فی المضاجع,
اگر نہ مانے تو ان کے بسترے الگ کر لو، ہجرت کر لو ان کے مضاجع بستروں سے۔ وَاضْرِبُوهُنَّ، اور مسواک کی لکڑی چھوٹی سی اتنی سی، اس کے ساتھ تم انہیں عبرت کے لیے، اب اس لکڑی میں یہ مسواک اتنا ہوتا تھا، یہ جو انگلی ہے اتنا، اب اس سے کتنا ماریں گے آپ بتائیں، کتنا ماریں گے آپ؟ یہ کیا مار سکتے ہیں آپ؟ یہ صرف ایک احساس ہے اور کچھ، ورنہ یہ خدا نخواستہ یہ جو ہمارے یہاں چنڈے مارنا اور فلاں کرنا اور یہ بالکل جائز نہیں ہے اسلام کے اندر۔ فَإِنْ أَطَعْنَكُمْ فَلَا تَبْغُوا عَلَيْهِنَّ سَبِيلًا، اگر وہ اطاعت کر لیں تمہاری اس کے باوجود بھی تو پھر انہیں تانے وانے نہ دو، پھر ان کی راہ نقصان نہ ڈھونڈو۔ ان اللہ کان علیٰ کبیرہ، تحقیق اللہ علی ہے، کبیر ہے۔ وَإِنْ خِفْتُمْ شِقَاقَ بَيْنِهِمَا فَبَعْثُوا حَكَمًا مِّنْ أَهْلِهِ وَحَكَمًا مِّنْ أَهْلِهَا، اور اگر خوف ہو تمہیں کہ آپس میں نا اتفاقی ہو جائے گی طرفین کی، تو ایسے کرو ایک حکم تم بنا لو من آلہ، شوہر کی طرف سے، ایک حکم من آلہا، عورت بنا لے، ایک ثالث ادھر سے ایک ثالث ادھر سے۔ ان یریدا اصلاحا یوفق اللہ بینہما، اگر وہ اصلاح کرنا چاہیں، دونوں میل کرا دینا چاہیں، تو خدا ان کو توفیق دے گا ثالثوں کو۔ ثالثوں کو یہ نہیں چاہیے کہ وہ لڑائی کرائیں، ثالث آج کل ایسے ہوتے ہیں جو الٹا لڑائی کراتے ہیں، وہ تو یہ کہہ رہی تھی، یہ تو یہ کہہ رہا تھا، نہ لڑتی بھی وہ اچھل کود جاتے ہیں بیچارے، لڑنے لگ جاتے ہیں۔ بالکل جائز ہے، یہ وہی جگہ ہے جہاں جھوٹ جائز ہے، دو مومن آپس میں لڑ رہے ہوں، آپ آئے میرے پاس، آپ نے مجھے کہا کہ جمعے کے خطبے کے بعد یہاں چائے پیتے ہوئے سنا ہے کہ فلاں صاحب نے میری برائی کی تھی، میں نے سنی بھی ہے برائی، تو شریعت کہتی ہے میں یہاں پر سچ نہ بولوں تاکہ آپ کی لڑائی نہ ہو۔ جہاں سچ نہیں بولنا وہاں تو ہم سچ بولیں گے، اور جہاں سچ بولنا ہے وہاں ہم جھوٹ بولیں گے، نعوذ باللہ من ذالک۔ فَإِنْ خِفْتُمْ شِقَاقَ بَيْنِهِمَا فَابْعَثُوا حَكَمًا مِّنْ أَهْلِهِ وَحَكَمًا مِّنْ أَهْلِهَا، بھیجو، إِنْ يُرِيدَا إِصْلَاحًا يُوَفِّقِ اللَّهُ بَيْنَهُمَا إِنَّ اللَّهَ كَانَ عَلِيمًا خَبِيرًا۔ اب آیت نمبر 36، وَاعْبُدُوا اللَّهَ، اور عبادت کرو اللہ کی، عبادت صرف اللہ کی، وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا وَبِذِي الْقُرْبَى وَالْيَتَامَى وَالْمَسَاكِينِ وَالْجَارِ ذِي الْقُرْبَى، اور احسان کرو ماں باپ پہ اور ذی القربہ پہ، احسان کرو قریبی رشتہ داروں پہ، خالہ، چچی، ممانی، بھابھی بیوہ ہو گئی مثال کے طور پہ، غریب ہیں بیچارے، ان پہ احسان کرو، اور احسان جتلاؤ نہیں، لا تبطلوا صدقاتکم بالمن والاذی، یہ نہیں کہ آپ نے $100 بھیج دیا، پورے گاؤں میں مشہور کر دیا، حاجی صاحب کتنے نیک ہیں، $100 بھیجتے ہیں فلانی بیچاری غریب عورت کو، اور غریب عورت جہاں سے گزر رہی ہے ذلیل ہو رہی ہے، حاجی صاحب نے 100 بھیجا ہے، نعوذ باللہ من ذالک۔ وبذی القربى والیتامى، اور یتیموں کو، والمساکین، اور مسکینوں کو، والجار ذی القربى، اور جو قریبی ہمسائے ہیں، والجار الجنب، اور جو بالکل پہلو میں بیٹھتے ہیں، والصاحب، والجار الجنب یعنی وہ اور جو قریبی ہمسائے، ایک تو قریبی رشتہ دار ہمسائے ہیں، ایک قریبی غیر رشتہ دار، والجار الجنب، جنب جانب سے، وصاحب بالجنب، جو دوست پہلو میں بیٹھتے ہیں، وابن سبیل، اور مسافروں پر احسان کرو، وما ملکت ایمانکم، غلاموں کنیزوں پر احسان کرو، ان اللہ لا يحب من کان مختالا فخورا للذین یبخلون، تحقیق اللہ محبت نہیں کرتا اس شوخ سے، مختال شوخ، شیخی بگارنے والا، یہ کلف لگا کے سینہ نکال کے فن خان، وہ اس کو پسند نہیں کرتا۔ مختال، اکڑ کے چلنا، اصل میں ترجمہ اس کا ہے اکڑ والا، مختال، اکڑ والے کو پسند نہیں کرتا۔ فخور کو بھی، جو زیادہ فخر کرتا ہے، شیخیاں بگاڑتا ہے، ہر وقت فخر کر سکتے ہیں اچھائی پر، مگر ہر وقت ٹو مچ نہیں، پیچھے پڑ جانا، ایسے نہیں کرتا۔ وہ کون لوگ ہوتے ہیں جن کو اللہ پسند نہیں کرتا؟ الذین یبخلون، وہ لوگ جو بخل کرتے ہیں، وَیَأْمُرُونَ النَّاسَ بِالْبُخْلِ، اور لوگوں کو بخل کا درس دیتے ہیں۔ سخی بنے، بخیل نہ بنے، بخل کا حکم بھی نہ دے۔ وَيَكْتُمُونَ مَا آتَاهُمُ اللَّهُ مِنْ فَضْلِ، اور چھپاتے ہیں جو اللہ نے فضل ان پر کیا ہے، چھپاتے ہیں، اللہ نے پیسہ بہت دیا ہے، اور یہاں آ کے کہہ رہے ہیں مر گئے کوئی پیسہ نہیں، اکاؤنٹ میں پڑے ہوئے ہیں مثال کے طور پہ $2 ملین، اور المیدی سینٹر میں کہہ رہے ہیں کہ میرے پاس $100 نہیں، اس لیے میں پورا رمضان حاضر نہیں ہوا،
$100 देने को नहीं था, ये गुनाह है, ऐसे ना करें। आतदना लिल काफिरीन अज़ाब मुहीना, और काफिरों के लिए हमने जिल्लत वाला अजाब तैयार कर रखा है, इहानत वाला। ये पढ़ चुके हैं ना उस दर्स में 5 मिनट वाले। वल्लज़ीना युनफ़िक़ूना अम्वालहुम रिआअ अन्नास वला युमिनूना बिल्लाहि वला बिल यौमिल आखिर, वो लोग जो लोगों पे खर्च करते हैं, अपने माल में से खर्च करते हैं लोगों को दिखाने के लिए। आप इसलिए दे रहे हैं कि कहें चौधरी साहब, गोंदल साहब, खान साहब, सैयद साहब, मलिक साहब, आगा साहब बड़े नेक हैं, इसलिए अगर दे रहे हैं तो ये बातिल है। वला युमिनूना बिल्लाहि वला बिल यौमिल आखिर, और न ये अल्लाह पे ईमान रखते हैं न क़यामत पर। वमन यकुन शैतानु लहू करीनन फसाअ करीना, जिसका शैतान दोस्त बन जाए कितना बुरा दोस्त है। अल्लाह अकबर। जो रिया के लिए खर्च करते हैं शैतान उनका दोस्त है। शैतान विस्परिंग करता है कि लोगों को दिखलावे की तो नमाज कबूल नहीं, तो ज़कात या खुम्स कैसे कबूल होगा, या सदका व खैरात कैसे कबूल होगा। वमाज़ा अलैहिम लौ आमनू बिल्लाहि वल यौमिल आखिर व अनफ़क़ू मिम्मा रज़क़हुमुल्लाहु व काना अल्लाहु बिहिम अलीमा। यही लोग बावजूद इस रिया के लौ आमनू बिल्लाहि, अगर अल्लाह पर ईमान लाए, वल यौमिल आखिर, और क़यामत पर ईमान लाए, व अनफ़क़ू मिम्मा रज़क़हुमुल्लाहु, और राह खुदा में खर्च कर दें जो अल्लाह ने उन्हें रिज़्क़ दिया है, व काना अल्लाहु बिही अलीमा, तो इन पर कोई आफत नहीं आएगी। क्या आफत आ जाती इन पर? अगर ये कर लेते तो क्या मुश्किल था इनके लिए, क्यों इन वादियों में चले गए, क्या मुसीबत आ जाती अगर ये कर लेते। अगर ये कर लेते, ईमान लाते अल्लाह पर, क़यामत पर, और खर्च करते अल्लाह में, जो अल्लाह के रास्ते में जो अल्लाह ने दिया है, तो क्या क़यामत आ जाती। वकान अल्लाह बिहिम अलीमा, और ताक़ीक़ अल्लाह उनके हर अम्र से अलीम है। 11वीं और आखिरी आयत 40वीं, इन्नल्लाह ला यज़लिमु मिस्क़ाल ज़र्रा, सुभान अल्लाह, ताक़ीक़ अल्लाह जुल्म नहीं करता ज़र्रा बराबर भी। आगा सजाद, बंदा जुल्म करता है, अल्लाह नहीं करता। हाँ, अल्लाह ज़र्रा जुल्म नहीं करता। वइन तकु हसनतन युज़ाइफ़हा व युअति मिन लदुन्हु अजरन अज़ीमा, अल्लाह तो वो है कि अगर नेकी हो एक, युज़ाइफ़हा, अल्लाह उसको कर देता है डबल। कहता है तूने एक की है, कम से कम मैं तो 2 कर दूं। सुभान अल्लाह। तूने एक फजर पढ़ी है, मैं 2 लिखूंगा। तूने $1 दिया है, मैं 2। तूने एक चाय पिलाई है, मैं 2 लिखूंगा। शाह जी कितनी चाय लाए? 4 लाए तो 8 लिखिए। 6 हो गई। 3 लाए, 3, चौथी तो वो शुगर थी ना, खुदा का खौफ करो। वही होता नहीं, नहीं खुदा रहा ऐसे ना करे, ऐसा हिसाब, वो फरिश्ते जो है ना वो चट्टे से ज्यादा समझदार। वही होते मिल्लदुन हो अजरन अज़ीमा, और अल्लाह देता है अपनी तरफ से। सिर्फ ये नहीं कि इम्तियाज शाह को 6 मिलेंगी, 6 ना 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 ना, अजरन अज़ीमा। 6 तो कह दिया कि 6 तो लिखेंगे, मगर 6 का अजर नहीं देंगे। अजर तो इतना देंगे कि ये शाह साहब शुमार ही नहीं कर सकेंगे। अगर 6 नमाजियों को आधी आधा आधा कप पिला दिया, या 5 को आधा आधा और 1 को पूरा कप, तो ये जो लिखे जाएंगे 5 नमाजी 10 लिखे जाएंगे, और अजर अजीम अलग है। अल्लाह अकबर, उसको तो गिन ही नहीं सकते। सुभान अल्लाह। अल्लाह करीम मुझे और आपको तौफीक दे, बखील न बने, सखी बने। या अल्लाह आज के दर्स का सवाब हाजी सैयद इम्तियाज हुसैन शाह नकवी जो हमारे लिए चाय लाए हैं, 3 चाय, इनके मरहूमीन को, इनके वालदैन शरीफैन को, इनकी हमशीरा और जो भी दीगर कज़न्स वगैरह दुनिया से गए, ईसाल फरमा। इनकी बेगम साहिबा को सेहत कुल्ली अता फरमा, इनकी बेगम को इनके साथ मुत्तसिल फरमा। सैयद एजाज अली को और दूसरे हमारे भतीजे को शिफा के साथ उनकी सारी हाजतों को पूरा फरमा, और इनको जिंदगी वाला पोता अता फरमा। चौधरी मोहम्मद रज़ाक गुजर को भी जिंदगी वाला बेटा अता फरमा। मौलाना वसीम अब्बास को भी, मलिक वहीद हैदरी को भी जिंदगी वाला बेटा अता फरमा। हसनैन जवेद शाह को भी जिंदगी वाला बेटा अता फरमा। रिजवानुल्लाह खान के मरहूमीन को इस दर्स का सवाब इसाल फरमा। इनके रिज़्क़ माल में बरकत अता फरमा। बीवी बच्चों को इनको हिफ्ज़ व अमान में रख। आगा सैयद सजाद अली शाह जाफरी बेश्ती को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रख। इनके वालदैन, इनके मरहूमीन, ख़ास तौर पर इनके दोस्त अब्दुल रज़ाक इब्ने अब्दुल क़ुदूस, बचपन के दोस्त जो
वफात पा गए कल, उनको जन्नत में जगह अता फरमा। इस दर्स का सवाब हसन चट्ठा के मरहूमीन को ईसाल फरमा। या अल्लाह इसके दादा और दादी को सेहत दे, इसकी बहनों को भी दोनों को सेहत अता कर। या अल्लाह इसके वालिद के रिज़्क़ माल में बरकत अता फरमा, हर दुख तकलीफ मुसीबत से महफूज फरमा। हाफिज़ मुबश्शिर नज़ीर जो आजकल बड़ी हिम्मत कर रहे हैं, रात दिन हाजिर हैं यहाँ पर, या अल्लाह इनके मरूमीन की मग़फ़िरत फरमा, इस दर्स का सवाब इनके मरूमीन को पहुँचा और इनको लायक नेक बना। मोहम्मद ज़ुबैर गोंदल के मरहूमीन को इस दर्स का सवाब पहुँचा। ज़ाकिर आले मोहम्मद सैयद मकसूद हुसैन शाह जाफरी के मरहूमीन को आज इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम की शहादत का दिन भी है। इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम के सदक़े में जितने जाफरी सादात हैं सब आबाद व शाद रहें। ख़ास तौर पर मकसूद शाह साहब के वालिदैन शरीफैन, दीगर मरहूमीन की मग़फ़िरत हो। हाजी मोहम्मद अज़ीर चट्ठा के मरहूमीन, ख़ास तौर पर इनके चचा और खुसरे मुअज़्ज़म ग़ुलाम नबी चट्ठा के दर्जात बुलंद फरमा और इनके दीगर मरहूमीन ख़ानदान के दर्जात बुलंद फरमा। मेरे वालिद, मेरे दोनों चचाओं, मेरे मामुओं, मेरी खालाओं, मेरी फूफियों और मेरे आइज़ और अक़रबा जो दुनिया से चले गए हैं, या अल्लाह उनको इसका सवाब ईसाल फरमा, उनके सगायर व कबायर से दरगुजर फरमा। और अलमहदी सेंटर में जो कल तक होते थे आज नहीं, सैयद मुजाहिद हुसैन शाह, ग़ुलाम नबी चट्ठा, रुबीना साहिबजादा अली, तस्नीम हैदर काज़मी, खुर्शीद अनवर, असद रिजवी, गज़नफ़र बुखारी, एडी चौधरी, मुर्तज़ा जाफरी, सतवत जहाँ, वफ़ादार अब्बास वग़ैरह, उनके दर्जात को मुतआली फरमा। या अल्लाह जिनकी औलादें नहीं आ रही, डेली जो सिपारा हो रहा है यहाँ पर, उनको भेजने की तौफीक अता कर। 5 दिन जो सिपारा चलता है, जुमा और इतवार तो मैं भी मौजूद होता हूँ, तो यकीनन सिपारा कुरान होता है, मगर जो 5 दिन सिपारा चलता है, हाफिज़ मुबश्शिर जो पढ़ा रहे हैं, इनकी तौफीक़ात में, आने वालों की तौफीक़ात में इजाफ़ा फरमा। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला